नाजरीन, खलीफा अब्दुल मालिक बिन मरवान के दौरे हुकूमत में हज्जाज बिन यूसुफ नामी एक शख्स इराक का गवर्नर था। हिजाज इंतहाई जालिम जबर और आले रसूल का और सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कातिल भी था। मोहम्मद बिन कासिम का चचा और ससुर भी था। नाजरीन, यही वो शख्स था जिसने हजरत अब्दुल्ला इब्ने जुबैर की लाश को 3 दिन तक सूली पर लटकाए रखा। जबकि उसी जंग में हज्जाज बिन यूसुफ ने खाना काबा पर संगबारी भी की और अमारत को नुकसान पहुंचाया। इसके अलावा हजारों मासूमों लोगों को सख्त सजाएं देना और सहाबा की बेहुरमती करना इसके संगीन जराइम में शामिल था। हज्जाज की मौत के बाद जब कैदियों का शुमार किया गया तो इनमें 1,20,000 मर्द और 20,000 औरतें थीं, और इन औरतों में 4,000 औरतें ऐसी औरतें थीं जिनके जिस्म पर लिबास का नाम तक न था, और ये मर्द और खवातीन कैदी एक ही चार दीवारी में कैद थे, जबकि कैद खाने की छत तक न थी। जब कोई कैदी गर्मी से बचने के लिए अपने हाथ से अपने चेहरे पे साया करता तो सिपाही पत्थर की कैंकरियों से उस कैदी को मारते थे, और कैदियों को जौ की रोटी में रेत मिलाकर दी जाती थी, जबकि पीने के लिए कड़वा पानी दिया जाता था। हिजाज लाइन बेगुनाह बिलखसूस सद्दात का खून बहाने को एजाज समझता था। नाजरीन, मौरखीन ने यहाँ तक लिखा है कि एक मरतबा इस मालून ने रोज़ा रखना चाहा तो नौकरों को हुक्म दिया कि मनपसंद सैरी और अफ्तारी का बंदोबस्त किया जाए। इशारा फहम नौकरों ने इसके लिए ऐसी रोटियां तैयार की जिन्हें सद्दात के खून से गूंदा गया था। वो इंतहाई जालिम और जाबर था। इस लाइन ने इस रोटी से रोज़ा रखा और उसी से अफ्तारी करके रोज़े जैसी नेमत की भी बेहुरमती की। मलऊन को हमेशा इस बात का दुख रहता कि वो करबला में मौजूद क्यों न था, वरना वो शिमर से भी ज्यादा जुल्म करता। हिजाज ने कोफा और बसरा के दरमियान एक शहर की बुनियाद रखी जहां वो 9 माह से ज्यादा क्याम न कर सका और 53 साल की उम्र में लाइन मर गया। नाजरीन, इब्ने खलकान कहते हैं कि हज्जाज को आर्जा अकला लाहक हो गया था। उसके जिस्म के अंदर बिच्छूनुमा कीड़े पैदा हो गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस जालिम जबर शख्स को अजाब में मुब्तला कर दिया। कहा जाता है कि एक तबीब को बुलाया गया तो उसने गोश्त के एक टुकड़े को रेशम के धागे के साथ बांधा और हज्जाज बिन यूसुफ से कहा कि इस गोश्त के टुकड़े को निगल लो। जब हज्जाज बिन यूसुफ इस गोश्त के टुकड़े को निगल चुका तो तबीब ने दोबारा इस रेशम की डोर को वापस खींचा और हज्जाज के जिस्म से उस गोश्त के टुकड़े को बाहर निकाला। देखा गया तो उस गोश्त के टुकड़े के साथ बहुत सारे कीड़े लगे हुए थे। इसके अलावा अल्लाह ताला ने हिजाज बिन यूसुफ के जिस्म पर सर्दी को मुसल्लत कर दिया और इसके चारों इतराफ में कोयलों की इंगीठियां जलाई जाती थीं, लेकिन फिर भी हिजाज की सर्दी कम ना होती और वो चीखता चिल्लाता रहता था। उसने हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से अपनी बीमारी की शिकायत की तो उन्होंने कहा, हज्जाज, मैंने तुम्हें बेगुनाह अफराद और बिलखसूस सद्दात के कत्ल से बरहा मना किया था, लेकिन तुम बाज ना आए और आज तू इसी का खुमियाजा भुगत रहा है। नाजरीन, हिजाज बिन यूसुफ ने कहा, मैं खुदा से ये दुआ करता हूँ कि वो मुझे जहन्नम से बचाए और मेरी जल्दी मौत वाक़या हो जाए। मैं इस दुनिया की अजियत और बर्दाश्त नहीं कर सकता, मगर उसका जिस्म और सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ये तो थी हिजाज बिन यूसुफ की मौत की सख्तियाँ, लेकिन हिजाज की ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या भी हुआ जिसने उसके गरूर और तकब्बर के पुतले को ज़मीन पे दे मारा। उस ज़माने में नोमान नामी एक शख्स हुआ करता था जिसकी एक बहुत ही खूबसूरत बेटी हुआ करती थी, जिसका नाम हिंदा था। आप लोगों को ये बताता चलूँ कि ये वो हिंदा नहीं थी जो सैयद शुहदा हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, जो ताजदार ख़त्म नबूवत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा थे, उनकी शहादत और फिर उसके जिस्म की बेहुरमती करने वाली थी। यहाँ जिस हिंदा की बात की जा रही है ये और थी, और गरीब होने के साथ साथ बहुत ज्यादा खूबसूरत भी थी और अपने हुस्न जमाल में कमाल थी। कहा जाता है कि पूरे अरब में उस जैसी खूबसूरत औरत उस वक्त ना थी। जाज बिन यूसुफ ने जब उस लड़की की शोहरत सुनी तो उसके दिल में इश्तियाक पैदा हुआ। नाजरीन, उसने अपने कारिंदों की मदद से हिंदा से मुलाकात की सूरत पैदा कर ली। जब हिजाज की नज़र हिंदा के चेहरे पर पड़ी तो वो उसका आशिक हो गया। जहां देखता उसको अपनी महबूबा ही नजर आती थी। चनाचे हिजाज ने हिंदा को हासिल करने की कोशिशें शुरू कर दी। मुर्रिखीन लिखते हैं कि 2 लाख दिरहम के एवज हिंदा का निकाह हिजाज से हो गया और हिंदा हिजाज के महल में आ गई।
شروعات میں تو حجاج ہندا پر جان نچھاور کرتا اور اسے ہر طرح کی آسائش دیتا۔ ہندا کسی دولت مند گھرانے سے نہ تھی، حجاز سے نکاح کرنے کے بعد وہ دولت میں کھیلنے لگی اور اسے ہر طرح کا سکون میسر آ گیا۔ دن گزرتے رہے، رفتہ رفتہ اصلی حجاز سامنے آیا جو ظالم اور جابر تھا، اور اس کا اصلی حجاج اس کی محبت پر غالب آ گیا، اور اب وہ ہندا سے بھی وہی سلوک کرنے لگا جیسے دوسرے لوگوں سے سلوک کرتا تھا۔ اس نے انتہائی ذلت سے عبداللہ بن طاہر نامی ایک شخص کے ذریعے 2 لاکھ ہندا کے پاس بھیجے اور کہا، میں تجھے طلاق دیتا ہوں، تیرے مہر کے 2 لاکھ درہم بھیج رہا ہوں، اب تیرا جہاں جی چاہے چلی جا۔ ہندا نامی یہ عورت نہ صرف اپنے حسن کی وجہ سے بے مثال تھی، بلکہ اپنی سیرت و فصاحت اور بلاغت اور غیرت و اہمیت کے لحاظ سے بھی بہت اعلیٰ تھی۔ جب اس نے عبداللہ بن طاہر نامی شخص کی زبان سے یہ پیغام سنا تو فوراً بول اٹھی، اے قاصد، تیری زبان مبارک ہو، تو نے مجھے بڑی جان فضا خوشخبری سنا دی ہے۔ میری خوش قسمتی اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ میں ایک بد مزاج اور خونخوار انسان کی کیسے رہائی حاصل کی۔ یہ 2 لاکھ درہم جو اس نے میرے لیے بھیجے ہیں، میں نے تجھے خوشخبری سنانے کے عوض انعام دیتی ہوں، یہ میری طرف سے تیرا انعام ہے۔ طلاق کے بعد ہندا اس محل کو چھوڑ کر اپنے گھر کو چلی گئی، مگر اللہ رب العزت بڑی شان والا اور عظمت والا ہے۔ قسمت کا کرنا ایسا ہوا کہ کچھ دن بعد خلیفہ وقت عبد الملک بن مروان نے ہندا کو نکاح کا پیغام بھیجا، جس پر ہندا نے انکار کر دیا۔ جب خلیفہ نے اصرار کیا تو بالآخر وہ رضامند ہو گئی، پر اس نے ایک شرط رکھی، ہمارا نکاح اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے مکان سے جس سواری میں آئے گی اور اس محل کے دروازے تک اس کا ساربان حجاج بن یوسف ہوگا۔ جو شخص اونٹ کی رسی کو پکڑ کر چلتا ہے اس کو ساربان کہتے ہیں۔ خلیفہ وقت نے یہ شرط قبول کر لی اور اسی خط کی پچھلی جانب لکھ بھیجا، حجاج حاکم کوفہ کے حکم کی تعمیل کرو۔ جس وقت حجاج نے یہ رکا پڑا تو اس کے اوسان خطا ہو گئے، مگر حجاج کی کیا مجال کہ وہ نہ کرتا۔ ناچارہ وہاں سے روانہ ہو کر ہندا کے مکان پر آیا۔ ہندا اور اس کی سہیلیاں جب اپنے محمل میں تھی تو حجاج اپنی پوری پوشاک کے ساتھ ہندا کے محمل کے قریب آیا اور ساربانوں کی طرح اونٹ کی مہار پکڑ کر چلنے لگا۔ ہندا کے ملازم اور اس کی سہیلیاں تمام راستے میں اسے چھیڑتی رہیں، مگر حجاج خاموشی سے چلتا رہا۔ جب شاہی محل کے قریب آیا تو ہندا نے اپنی سواری سے ایک سونے کا سکہ زمین پر پھینکا اور ساتھ ہی حجاج کو آواز دے کر کہا کہ اے ساربان، ہمارا ایک چاندی کا سکہ زمین پر گر گیا ہے، اسے اٹھا کر دو۔ حجاج رک گیا اور سکہ اٹھایا، اس نے دیکھا تو سکہ چاندی کا نہیں بلکہ سونے کا تھا۔ تو حجاج نے کہا، حضور، یہاں چاندی نہیں بلکہ سونے کا سکہ ہے۔ ہندا نے اس کے ہاتھ سے وہ سکہ لیا اور اپنی سہیلی سے کہنے لگی، یہ میری قسمت کہ میری سواری سے چاندی کا سکہ گرا اور بعد میں سونے کا بن گیا۔ حجاج یہ بات سن کر خفیف ہوا، مگر خلیفہ کی بیوی کے سامنے بولنے کی جرأت نہ کر سکا۔ ناظرین، کہتے ہیں کہ ایک عورت سے ذلیل ہونے کا دکھ حجاج بن یوسف کو اس کی ساری زندگی ستاتا رہا۔ اللہ رب العزت بڑی عظمت اور شان والا ہے، وہ جب چاہے جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت بخش دے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں۔